ज़िंदगी में अगर कुछ करना चाहते हैं तो खुश रहें और खुशियाँ बाँटें, दूसरों की मदद करें, दूसरों के काम आएँ, तो आप यकीन करें बहुत सुकून मिलता है और यही ज़िंदगी है। और अपने आस-पास लोगों को देखें और उनकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें और उनका ज़्यादा से ज़्यादा ख़्याल रखें। अल्लाह ताला इससे खुश होता है अगर हम दूसरों की मदद करें, दूसरों का ख़्याल रखें। तो आज के नए इस व्लॉग में वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी ही बातें कुछ चंद बातें शेयर करूँगी और आपको अफ्तारी के हवाले से भी बताऊंगी कि इस रमज़ान में हमने जिनके घरों में अफ्तारी नहीं है उनकी कैसे मदद करनी, उनका कैसे ख्याल करना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आपके सामने एक नई वीडियो और नए टॉपिक के साथ हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपने पूरे दिन की रूटीन भी शेयर करूँगी और आपके साथ चंद बातें भी करूँगी। यहाँ मैं बस मौसम आज बहुत अच्छा था तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि पकोड़े बनाए जाए, तो ये शाम का वक्त था तो मैं बस पकोड़े बनाने की तैयारी कर रही थी। तो इसमें मैं पकोड़े आज मैंने ज़रा डिफरेंट स्टाइल से बनाई। इसमें मैंने काफ़ी सारी चीज़ें ऐड कर दी, बंद गोभी, आलू, पालक और इसके अलावा प्याज, टमाटर, ये सारी चीज़ें ऐड करके मैंने जब बनाए तो यकीन करें बहुत ही मज़े के ये पकोड़े बने। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को और गर्मा गर्म पकोड़े इस तरीके से ज़रूर बनाएगा। तो चले शुरू करते हैं। आज मैं आपके साथ थोड़ी सी चंद बातें करूंगी, किसी टॉपिक के हवाले से नहीं, बस आपके साथ वैसे ही ये बातें शेयर करना चाह रही हूँ। मैं जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं रमज़ान सीरीज़ के हवाले से वीडियो बना रही हूँ, तो ये उसी में से एक है कि अफ्तारी में खाली दस्तरखान वालों की कहानी। जी हाँ, रमज़ान में आए हम इस रमज़ान को बहुत खूबसूरत बनाते हैं उन लोगों की मदद करके जिनके घर में अफ्तारी नहीं, अफ्तारी का सामान नहीं और जिनके बच्चे अफ्तारी के इंतज़ार में अफ्तारी के टाइम बैठे हुए इंतज़ार कर रहे होते हैं कि हमें भी कहीं से अच्छी अफ्तारी आए या हमारे माँ बाप भी कोई अच्छा सा हमारे लिए इंतज़ाम करें। तो जी हाँ, ये मैं आपके सामने बस यही बात करना चाहूँगी कि अफ्तारी का वक्त हो हर तरफ अफ्तारी की तैयारियाँ चल रही होती हैं, हर घर में दस्तरखान बिछ रहे होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें, जी पकोड़े, समोसे, दही भल्ले और पता नहीं क्या क्या। आजकल तो अफ्तारी में बहुत ही ज़्यादा एहतमाम किया जा रहा है। लोग सहरी के टाइम भी बाहर सहरी करने के लिए चले जाते हैं, लेकिन क्या इसमें कभी आपने दूसरों के बारे में सोचा है? उन लोगों के बारे में जिनके पास ये सब कुछ नहीं है, जो इतना एहतमाम नहीं कर सकते, जो सहरी में भी सादा खाते हैं और अफ्तारी के लिए बैठे सोच रहे होते हैं कि मैं अफ्तारी में क्या करूं। उस माँ के बारे में सोचा है आपने जो अफ्तारी के टाइम बहुत तकलीफ़ में होती है कि मैं अपने बच्चों को अच्छी अफ्तारी किस तरह दूं और इसका इंतज़ाम कैसे करूं? वो बस इसी सोच में बैठी होती है। इस वक्त इसी शहर में हर वक्त हर तरफ अफरा तफरी फैली हुई है, लेकिन हमारे इसी शहर के किसी एक घर में किसी माँ के सामने खाली दस्तरखान है। बच्चे बार बार माँ से पूछते हैं अम्मी अफ्तारी कब होगी। वो माँ अपने बच्चों से नज़र चुरा लेती है। इसके पास बच्चों को देने के लिए कुछ होता ही नहीं, कोई जवाब भी नहीं, सिर्फ आंसू ही हैं, सिसकियाँ ही हैं और परेशानी है, दुख है और बहुत तकलीफ़ है। रमज़ान सिर्फ रोज़ा रखने का नाम नहीं, रमज़ान एहसास का नाम भी है, दूसरों की भूख को महसूस करने का नाम भी है। अगर हमारे घर में अफ्तारी ज़बरदस्त है और हमारा दस्तरखान, जी हाँ, अगर हमारे घर अफ्तारी बहुत ज़्यादा बन रही है और हम खाली दस्तरखान वालों को भूल जाएं, तो डर है ये है कि किसी के हमारे रोज़े भी सिर्फ भूख ना रह जाएं। हमें तो डरें कि जी हमारे रोज़े भी कहीं आइंदा साल अल्लाह ना करे ऐसे ही हो जाएं। हमें चाहिए कि हम अपने आसपास नज़र डालें कि कोई भूखा तो नहीं, किसी के घर में अफ्तारी का सामान है कि नहीं है, वो पानी से तो रोज़ा नहीं खोल रहा। अगर ऐसा है तो खुदा के लिए फ़ौरन जाएं और इनको अपनी अफ्तारी में से थोड़ी सी अफ्तारी इनको भी दे दें ताकि इनके भी बच्चे अफ्तारी कर सकें और खुश हो जाएं। यकीन करें आपके इस अमल से अल्लाह इतना खुश होगा कि इसके बदले आपको इतना देगा कि आप हैरान रह जाएंगे और वो उस घर से जो आपको दुआ मिलेंगी वो भी बहुत ज़्यादा होंगी। अगर आपको अल्लाह ने इतना दिया है तो आप दिल खोल कर अफ्तारी करें।
دل کھول کر ایسے لوگوں کو گھروں میں پیکٹ میں ڈال کر افطاری بھیجیں، اور بہتر یہی ہے کہ ہم لوگ فضول خرچی کرنے کے بجائے رمضان کے شروع میں ان لوگوں کے گھروں میں راشن ڈال کر ضرورت کی ہر چیز ان کے گھروں میں پہنچا دیں، تاکہ ان کا رمضان بھی اچھا گزر سکے۔ ضرورت کی کیا چیزیں ہوتی، یہی ہوتی ہیں آٹا، چینی، گھی، نمک، یہی سب ہم چیزیں ہیں، یہ سب چیزیں ان کے گھروں میں پہنچا دیں، تاکہ یہ لوگ بھی رمضان اچھا گزر جائے اور یہ لوگ بھی سکون سے گھر بیٹھ کر افطاری کریں، سحری کر سکیں، اور کوئی ماں یا باپ نہ روئے نہ کہ ان کے پاس افطاری کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اتنا ہی نہیں بلکہ عید کے لیے بھی ان کو ضرورت کی چیزیں، کپڑے، جوتے وغیرہ کا بھی انتظام کرنا چاہیے۔ ہمیں یقین کریں یہ چھوٹی چھوٹی سی نیکی کسی کے لیے بہت بڑی خوشی بن سکتی ہے۔ تو آئیں آج ہی افطاری سے پہلے سے ہی ایک خالی دسترخوان کا خیال ضرور رکھیں، شاید آپ کی مدد سے ہی کسی کی افطاری پوری بن جائے اور وہ خوش ہو جائیں، اور آپ کے لیے اور ہمارے لیے دعا بن جائے، کیونکہ ہم سب کو دعاؤں کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں نیکی کرنے کا بھی توفیق دے، تاکہ ہم نیکی کر کے دوسروں کا خیال رکھ سکیں۔ تو یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے پکوڑے بالکل بنا لیے ہیں اور میرے تیار ہو گئے، اور یقین کریں بہت مزے کے بنے تھے۔ اگر آپ نے میری یہ ویڈیو یہاں تک دیکھی ہے تو میرے چینل کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور فیملی اور فرینڈس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ میری اس ویڈیو سے بھی جہاں تک جا سکے لوگوں کو پتہ چلے اور وہ ایسے لوگوں کی مدد کر سکیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میرے کہنے سے مجھے پتہ ہے کہ لوگ بہت مدد کرتے ہیں، بہت انتظام کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے خیال میں یہ بات نہیں آتی جب تک ان کو بتائی نہ جائے یا پتہ نہ چلے۔ تو بس میرا یہی مقصد تھا، باقی آپ سب لوگ میرے سے بہتر جانتے ہیں۔ اور اگر آپ کمنٹ میں ضرور بتائے گا کہ آپ کو میری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ یہاں بس آج موسم بہت خوبصورت تھا کل کا، تو میں بس چھت پہ گئی اور میں نے یہ سارا منظر آپ کے لیے ایک چھوٹا سا کلپ بنایا تھا، تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں اور اپنی دن کی روٹین بھی جیسے کروں۔ آپ کو بھی پتہ ہے کہ جیسے سردیاں بس اپنے اختتام پہ ہیں اور گرمیوں کی آمد بھی ہے، جیسے کہ رمضان بھی اس دفعہ بہت خوبصورت موسم میں آئے گا، نہ سردی نہ گرمی۔ یہ اللہ کا خاص کرم اور خاص تحفہ ہے ہمارے لیے کہ ہم اتنے اچھے موسم میں رمضان آ رہا ہے۔ اور یقین کریں یہ ایک تو مفت کا ثواب ہے، ٹائم بھی کم، نہ پیاس لگے نہ بھوک لگے، تو جتنا ہو سکے اس رمضان میں روزے ضرور رکھیں اور عبادت کریں اور نماز قرآن پڑھیں۔ یہاں یہ دیکھیں میں نے رات کو میں نے بنا لی تھی آلو کے پراٹھے، تو میں بس یہ بھی پراٹھے ماشاءاللہ میں نے کافی سارے بنائے تھے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہم جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں، تو بس سب کے لیے ہی میں نے پراٹھے بنانے تھے۔ تو یہاں میں نے پیڑے کر کے پہلے ہی رکھ لیے تھے۔ تو یہاں ہمارے ساتھ ایک گھر بن رہا ہے، تو وہاں بھی ایک آدمی رہتا ہے، میں اس کے لیے بھی ڈیلی کھانا بھیجتی ہوں، تو مجھے اس کے لیے بھی سارا کرنا پڑتا ہے۔ تو میں بس فٹافٹ اس کے لیے میں بنا رہی تھی کہ میں فٹافٹ 2 پراٹھے بنا کے اس کو بھیج دوں۔ آلو کے پراٹھے جو میں نے مٹیریل بنائی اسے بہت ہی مزیدار اور لذیذ ہوتا ہے، اور کھانے میں سارے بہت زبردست ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ اس کے اندر کچھ بھی نہیں ڈالتے، نمک، مرچی اور دھنیا ہی ڈالتے ہیں، لیکن میں اس کے اندر پیاز، ٹماٹر بھی کاٹ کے ڈالتی ہوں، ہری مرچی، دھنیا، اور جس سے اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ پیاز ڈالنے سے پھٹ جاتا ہے، ایسا نہیں ہوتا، میں بہت آہستہ آہستہ نرم ہاتھوں سے بیلتی ہوں، جس سے یہ پھٹتا نہیں ہے، اور ٹیسٹ میں بھی یہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس کو آپ چائے کے ساتھ کھائیں یا دہی کے ساتھ، دونوں کے ساتھ بہت ہی مزہ آتا ہے۔ ویسے میں گھر میں ہم دہی کے ساتھ ہی اس کو لیتے ہیں، کیونکہ دہی کے ساتھ اس کا ٹیسٹ بہت زیادہ اچھا لگتا ہے اور وہ مزہ بھی آتا ہے، کیونکہ آلوؤں کے ساتھ دہی کا رائتہ بہت زبردست لگتا ہے۔ تو بس یہی آج کی میری ولاگ تھا، جو ویڈیو تھی، جو میں نے باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی۔ ملیں گے آپ کے ساتھ میں اگلے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ ایک نئے ٹاپک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔